बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पाक न्यूज़ डिजिटल स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूँ सबान कुरैशी। खुशाब से आपको अपडेट करेंगे। हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ मुताबिक 28 मई योम तकबीर के जिस दिन पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए, डिप्टी कमिश्नर खुशाब दिशान शबीर राना योम तकबीर के मौके पर निकाली गई रैली से खुसूसी तौर पर शिरकत की। उन्होंने कहा, 6 एटमी धमाकों से न सिर्फ पाकिस्तान का दुश्मन भारत का गुरूर खाक में मिला, बल्कि हमारा दिफा भी नाकाबिले तस्खीर हुआ। रैली में DPO खुशाब तकीर मोहम्मद नईम, ADCG अहमद सुहेब, असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद एजाज मलिक, MSDHQ आसिफ महमूद काजी के अलावा दीगर भी शरीक हुए। रैली के आगाज़ सरवर शहीद लाइब्रेरी चौक से किया गया। रैली के इख्तिताम पर पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ की गई। बुलेटिन में सबसे पहले आपको अपडेट करेंगे ननकाना साहिब से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर गुलाम सरवर की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के दीगर इलाकों की तरह ननकाना साहिब में भी योम तकबीर भरपूर अंदाज में मनाया गया। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से ज़िला भर में तकारीब और आगाही रैलियों का इनेकाद किया गया। मरकज़ी रैली की क़यादत डिप्टी कमिश्नर चौधरी मोहम्मद अरशद ने की, जबकि तहसील सतह पर मुनक्किदा रैलियों की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से की गई। योम तकबीर के हवाले से मुनक्किदा रैलियों में ज़िला अफसरान, ताजर बिरादरी, सिविल सोसाइटी और मीडिया नुमाइंदगान बड़ी तादाद में शरीक हुए। रैली में सिख रहनुमा सरदार सेवा सिंह ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। मरकज़ी रैली कश्मीर रोड से शुरू होकर मिलाद गोल चौक पर इख्तिताम पजीर हुई, जहाँ मुल्क की सलामती के लिए खुसूसी दुआ की गई। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर ननकाना मोहम्मद अरशद ने कहा, योम तकबीर मुल्क की दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए इत्तेहाद की याद दिलाता है। बाग आज़ाद कश्मीर से आपको अपडेट करेंगे। हमारे ब्यूरो चीफ शबीर सहाफ़ी के मुताबिक मादरे वतन पर जान निछावर करने वाले डिस्ट्रिक्ट बाग के दोनों फौजी जवानों को अपने आबाई इलाकों में मुकम्मल एजाज़ के साथ सपुर्द खाक कर दिया गया। सिपाही नादिर शफीक शहीद को आबाई गाँव ढलकातियाँ, जबकि नायक इशफाक भट्ट को मंग बजरी में सपुर्द खाक किया गया। शुहदा को खराज तहसीन पेश करने के लिए फ़ौजी और सिविल ऑफिसर, सरकारी मुलाजमीन और हज़ारों अफराद ने शुहदा के जनाज़ों में शिरकत की। फौज के शाना बशाना है इंशाअल्लाह ताला। इस्लाम की सरबलंदी के लिए कौम और मुल्क की खातर हम फौज के शाना बशाना है। हाथ बुलंद करके अपनी बेदारी का सबूत दे। जज़ाकुमुल्लाह खैर। ऐ राहे हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। जो शहादत का रुतबा है वो कोई मामूली रुतबा नहीं। अगर मामूली रुतबा होता तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलाम कहती हैं। कुरंगी से आपको अपडेट करेंगे। हमारे क्राइम रिपोर्टर नूर चीमा के मुताबिक हक परस्त रुकन कौमी असम्बली जावेद भाई के तरक्याती फंड से कुरंगी टाउन के मुख्तलिफ यूसीज में तरक्याती कामों का सिलसिला जारी है। इस हवाले से UC 29 में सेवरेज लाइन, UC 27 में सेवरेज लाइन और UC 26 में रोड कारपेटिंग का काम शुरू कर दिया गया। MQM कुरंगी टाउन के जॉइंट टाउन ऑर्गेनाइजर और बल्दियाती कमेटी के इंचार्ज अरसलान अहमद, अरकान शहजाद मुबीन ने दौरा करके तरक्याती कामों का जायजा लिया। इब्राहिम हैदरी में SHO के अहकामात पर पुलिस पार्टी की जानिब से बेहतरीन कार्रवाई जारी है, ताहम कुछ मनशियात फरोशों की जानिब से इलाका मकीनों को धमकाया जा रहा है। मजीद अहवाल जानने के लिए वहाँ पर मौजूद है हमारे नुमाइंदा खुसूसी रफ़ीक रयान। जी रफ़ीक रयान, अपडेट कीजिएगा। जी नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ अली अकबर शाह रोड, इब्राहिम हैदरी गली नंबर 6 पे। मेरे साथ इस वक्त में तहरीक नौजवान पाकिस्तान का कारकुनान मौजूद है और पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारकुन भी मौजूद है। उसके बाद मुस्लिम लीग फंक्शनल का जिम्मेदार भी मौजूद है। तो हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि सलाम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल PS 87 का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी आप हजरात से मुखातिब हूँ। तकरीबन 1 महीने से हम जो है ना इतनी रात दिन, आज तकरीबन देखें आप रात के 3:30 हो रहे, आज भी हम जो है इन्हीं मंशियात फरोश के पीछे हम लगे हुए हैं। पुलिस जो है ना हमारे साथ शाना बशाना खड़े हुए, बिलखुसूस हमारे साथ ताउन में हैदरी, इब्राहिम हैदरी के SHO मुहतरम जनाब जावेद अबड़ो साहब, मैं उनसे बहुत शुक्रगुजार हूँ उनका
اس کے علاوہ ہم نے بہت سارے جو ہے نا منشیات فروشوں کو جو ہے نا ہم نے بہت آگاہی بھی کیا ہے. اس کے بعد ہم نے بہت تقریباً ہم نے جو ہے نا روکا ہے. وہ ہم اس وجہ سے روک سکتے ہیں کیونکہ پولیس جو ہے نا ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے، اس وجہ سے ہم کر سکتے ہیں. اگر پولیس ہمارے ساتھ نہ ہوتے تو ہم نہیں کر سکتے تھے. ٹھیک ہے، جب بھی ہم نے جو ہے نا پولیس کو کال دی، پولیس آئی ہے، ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے. اب بھی الحمدللہ ایس ایچ او ابراہیم حیدری تھانہ جاوید آبڑو صاحب جو ہے نا ہمارے ساتھ بالکل کندھا سے کندھا ملائے ہوئے کھڑے ہوئے. انشاءاللہ امید ہے آئندہ بھی جو ہے نا ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے. ان منشیات فروشوں کے خلاف جو ہے نا جنگ لڑیں گے انشاءاللہ. اور تقریباً منشیات فروش تو اب حوالے میں جیل جا چکے ہیں. اس کے باوجود اب جو ہے نا کچھ پرانے منشیات فروش جو ہیں اب دوبارہ منظر عام پہ آنے لگے ہیں. میں اعلیٰ حکام سے بالخصوص ایس ایس پی ملیر، آئی جی سندھ، اس کے بعد ڈی جی رینجرز، اس کے بعد بالخصوص ہمارے تھانہ ابراہیم حیدری ایس ایچ او جاوید احمد آبڑو صاحب سے بالخصوص گزارش کرتا ہوں کہ ہم ہمارے جو ہے نا معصوم بچوں کو ان منشیات جیسی لعنت سے جو ہے نا بچائیں اور ثواب دارین حاصل کریں. جی آصف بھائی، آپ کیا کہیں گے؟ السلام علیکم، میں پاکستان پیپلز پارٹی کا جائلہ ہوں. ماشاءاللہ پہلے سے بھی بہت بہتر ہوا. ہمارے ابراہیم حیدری ایس ایچ او جاوید آبڑو صاحب سے جب ہم نے درخواست دی ہمارے ایریا 8 نمبر 6 نمبر گلی 7 نمبر گلی سے. ایریا کون سا ہے یہ؟ ایریا علی اکبر شاہ کوٹ ابراہیم حیدری. تو ایس ایچ او نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیے، ساتھ دیے. انشاءاللہ ہمارے ساتھ بہت سارے ہم نے گرفتار بھی کروایا اور ہمارے ساتھ بھی بہت تعاون کیے. باقی اور جو بقایا ہے تھوڑا ان کو بھی ہم چاہتے ہیں کہ ساتھ ان لوگوں کو بھجوا دیتا کہ ہماری نسلیں خراب نہ ہو. جو نسل خراب ہو گیا باقی ان سے بھی ہمیں جو نسل بقایا ہے ہم چاہتے وہ خراب نہ ہو. تو ایس پی صاحب سے بھی گزارش ہے، آئی جی صاحب سے بھی گزارش. خوشاب سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف ظفار حسین مرتجز کے مطابق 28 مئی یوم تکبیر ایٹمی دھماکوں کے حوالے سے ملک آصف بھا اوان ایم پی اے کی ہدایات پر ملک ایوب بھا نے پروقار تقریب اپنے ڈیرے پر منعقد کی. مہمان خصوصی چودھری شجاع الرحمان ٹیپو، جبکہ میزبان ملک رضوان بھا ایڈوکیٹ اور ملک بلال بھا تھے. تقریب میں ملک پرویز مدھوال ایڈوکیٹ، سابق کونسلر ملک عمر پنڈوال، سابق کونسلر حاجی محمد یوسف مغل، سیٹ اسماعیل سمیت مسلم لیگ نون کے عہدیداران اور کارکنان بڑی تعداد میں شریک ہوئے اور اس موقع پر کیک کاٹا گیا. ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو خراج عقیدت پیش کیا گیا، جبکہ میاں نواز شریف کو بھی ٹریبیوٹ پیش کیا. خوشاب کے بعد اب رخ کریں گے جہلم کا. ہمارے بیورو چیف راجہ ساجد محمود کیانی کی رپورٹ کے مطابق ملک کے دیگر شہروں کی طرح جہلم میں بھی 28 مئی یوم تکبیر کے حوالے سے دن کا بھرپور منایا گیا. پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکن خان ذوالفقار کے آفس سے اس حوالے سے ریلی نکالی گئی، جس میں بڑی تعداد میں عہدیداران اور کارکنان نے شرکت کی. ریلی میں میاں نواز شریف زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے گئے. ریلی شاندار چوک پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی، جہاں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا گیا. اس موقع پر لیبر ونگ کے صدر خان ذوالفقار اور مرزا راشد ندیم، سابق کونسلر ناصر بھٹی نے میڈیا سے گفتگو کی. یوم تکبیر کے موقع پر جہلم میں شاندار چوک میں کیک بھی کاٹا گیا. خوشاب سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف ظفار حسین مرتجز کے مطابق اوان ہاؤس جوہر آباد میں یوم تکبیر 28 مئی کے حوالے سے شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا. ملک شاکر بشیر اوان ایم این نے جوش و خروش سے اس دن کو منایا، کیک کاٹا اور ریلی بھی نکالی گئی. ڈسٹرکٹ سراب سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے ہمارے رپورٹر ابو بکر دانش میروانی بلوچ کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما میر اکرم بلوچ آورانی اپنے دفتر میں میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا 28 مئی وہ تاریخی دن ہے کہ جب پاکستان نے دشمن کو ایٹمی دھماکہ کر کے اپنی جوہری طاقت کا مظاہرہ کروایا. انہوں نے کہا ان ایٹمی دھماکوں کے بعد پاکستان مسلم دنیا کی پہلی اور باقی دنیا کی 7ویں ایٹمی طاقت بنا. یہی وہ دن ہے کہ جس کو یوم تکبیر کے نام سے جانا جاتا ہے کہ آج کا دن ہمارا دفاع ناقابل تسخیر ہوا، جس پر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر گزار ہیں. آج اس ملک کی حفاظت کی ذمہ داری ہم سب پر برابر عائد ہے. ننکانہ صاحب سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر غلام سرور کے مطابق تھانہ مانگٹا والا پولیس کی کارروائی. معصوم بچے سے بدفعلی کرنے والا درندہ صفت ملزم گرفتار. ملزم احسان جاوید کو پولیس نے گرفتار کیا. متاثرہ بچے کے والد منور کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا. ڈی پی او سعید عزیز نے کہا متاثرہ بچے کو انصاف کی منصفانہ فراہمی ہماری اولین ترجیح ہے. قانون کے تقاضوں کے مطابق سخت سے سخت سزا دلوائی جائے گی. سلطان سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے ہمارے بیورو چیف جعفر حسین کی رپورٹ کے مطابق ضلع انتظامیہ کی شاپر اور پلاسٹک بیگ پر پابندی کو یقینی بنانے کے لیے زیرو ٹالرنس پالیسی ڈی سی
कैप्टन रिटायर्ड रिजवान कदीर की ताजिर बरादरी और स्टेक होल्डर को 5 जून तक की डेडलाइन दे दी गई। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड रिजवान कदीर ने 13 रुपये में सस्ती रोटी की फराहमी का भी हुक्म जारी कर दिया। रिजवान कदीर की सदारत में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स और ज़िला हुकाम का मुश्तरका इजलास मुनक्किद हुआ, जहाँ सस्ती रोटी, प्राइस कंट्रोलिंग और प्लास्टिक बैग्स पर पाबंदी के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। ताजिर बरादरी और मैन्युफैक्चरर ने शॉपर्स का मुतबादिल इस्तेमाल करने की यकीन दहानी करवा दी। तमाम होटल्स पर तंदूरों पर 13 रुपये रोटी के नए बैनर्स भी आवेदा किए जाएंगे। अशाए खुरनोश की कीमतों में कमी के लिए रोज़ाना फील्ड इंस्पेक्शन को दोगुना किया जाएगा। रिजवान कदीर की जानिब से अहकाम जारी कर दिए गए। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए पाक न्यूज़ डिजिटल।